दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइएगा इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक पावरफुल ऐसा वजीफा और एक ऐसा कुरानी अमल बताने के लिए जा रहा हूं, और ये उन लोगों के लिए है जो ये चाहते हैं कि हमारे घर में खूब बरकत हो, जो ये चाहते हैं कि हमारे घर से बेबरकती दूर हो जाए, जो ये चाहते हैं कि हमारे घर से गरीबी दूर हो जाए, हमारी जो तंगदस्ती, हम तंगदस्ती में चल रहे हैं, हमारा हाथ जो टाइट चल रहा है, हम जो कर्जे में फंसे हुए चल रहे हैं, तो ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए है। जाहिर सी बात है, इंसान की जिंदगी है ना, कभी उतार चढ़ाव आते रहते हैं, और ये किस वजह से आते हैं? मा अस्वाबका मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाता है कि जो तुम्हारे ऊपर मुसीबतें आती है ना, वो तुम्हारे हाथों की वजह से ही आती हैं, वो तुम्हारे हाथों की कमाई धमाई हुई होती हैं, वो तुम्हारे हाथों का ही किया धरा होता है जो तुम पर मुसीबतें आती हैं। अब अगर आपका कारोबार नहीं चल रहा है, अब अगर आपके घर में तंगदस्ती आ रही है, मुफलिसी और गरीबी आ रही है, काफी दिनों से खुशहाली आपके घर में नहीं है, बेबरकती हो रही है, अगर आप 10,000, 5,000, 20,000, 25,000, 30-35,000 रुपए महीना कमा रहे हैं, लेकिन फिर भी आप कर्जे में हैं, तो फिर ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर आप चाहते हैं कि हमारे घर से गुर्बत दूर हो जाए, आप चाहते हैं कि हमारे ऊपर जितना भी कर्जा है वो अदा हो जाए, आप चाहते हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार कर लें, तो फिर ये वजीफा, ये कुरानी अमल आप जरूर करिएगा। और लास्ट में मैं आपको एक टोटका ऐसा बताऊंगा, अगर आपने वो कर लिया तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके कारोबार में, आपके रिस्क में, आपकी उम्र में और आपके पूरे बिजनेस में, सब में बरकतें ही बरकतें होंगी। अब आइएगा, देखिएगा, सूरे कौसर की फजीलत में लिखा है कि जो शख्स अपनी जिंदगी में 1000 बार सूरे कौसर को पढ़ लेगा, आज पढ़ ले, वो कल पढ़ ले, 1000 बार सूरे कौसर को पढ़ लेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसे जन्नत में दाखिल फरमाएगा। ये सूरे कौसर की फजीलत है, और सूरे कौसर तो मैं समझता हूं कि हर किसी को याद होती है। सूरे कौसर है यही 30वें पारे में, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। यह है सूरे कौसर, जो कि नमाज में अक्सर लोग इसको याद कर लिया करते हैं और नमाज में इसी को पढ़ा करते हैं। तो सूरे कौसर हर किसी की याद होती है, तो 1000 बार अगर आपने पढ़ लिया तो अल्लाह तबारक व तआला आपको जन्नत में दाखिल फरमाएगा। और दूसरी फजीलत सूरे कौसर की यह है कि जो शख्स 1000 बार सूरे कौसर पढ़ेगा और 1000 बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ेगा, तो फिर उसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब होगा। और तीसरी फजीलत सूरे कौसर की ये लिखी है कि जो शख्स एक दिन में, यानी दिन भर में किसी भी टाइम 500 बार सूरे कौसर की पहली आयत, यानी इन्ना आतैना कल कौसर, सिर्फ ये आयत 500 बार पढ़कर और नबी का वसीला देकर अल्लाह की बारगाह में जो भी दुआ मांगेगा, अल्लाह पाक उसकी दुआ को कबूल फरमा लेगा, उसकी दुआ को रद्द नहीं फरमाएगा। ये 3 फजीलतें सूरे कौसर की जो किताब के अंदर लिखी हैं, मैंने आपको पढ़ करके सुना दी। अब आइएगा, लास्ट में मैं आपको एक टोटका बताने के लिए जा रहा हूं, जो कि यही सूरे कौसर का है। ये सूरे कौसर का एक ऐसा अमल जो अगर आप कर लेंगे तो इंशाअल्लाह आपके घर में बरकतें ही बरकतें होंगी, मुफलिसी, गरीबी, तंगदस्ती, बीमारियां इंशाअल्लाह सब दूर हो जाएंगी। अब आइएगा, वो अमल क्या है? आपको 3 लौंगे लेना है। कितनी? 3 लौंगे। अब ये 3 लौंगे लेने के बाद पहले आप एक लौंग हाथ में ले लें। हाथ में लेने के बाद आपको सूरे कौसर बिस्मिल्लाह के साथ 129 मर्तबा, कितनी बार? 129 बार, 129, 129 बार आपको एक लौंग पर सूरे कौसर मुकम्मल पढ़ना है, और हर बार में बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ना है। जब 129 बार आप पढ़ लें एक लौंग पर, तो उस लौंग को एक तरफ उठा करके रख दीजिएगा। अब फिर दूसरी लौंग लीजिएगा, उस पर भी आप जो है अव्वल और आखिर आपको दुरूद शरीफ 3 मरतबा पढ़ना है, और 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद में फिर 129 मरतबा उस लौंग पर
یہ سورہ کوثر پڑھنا ہے بسم اللہ کے ساتھ۔ جب 129 مرتبہ آپ پڑھ چکے، پھر اس پر لاسٹ میں آپ کو پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، جو بھی درود شریف آپ کو یاد ہو، اور اس پر دم کر کے آپ کو ایک طرف رکھ دینا ہے۔ پھر تیسری لونگ اٹھانا ہے، اور اٹھانے کے بعد اس پر بھی شروع میں آپ کو 3 مرتبہ درود شریف اور 129 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر، اور پھر لاسٹ میں پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور اس پر دم کر کے آپ کو ایک طرف رکھ دینا ہے۔ اب یہ تینوں لونگیں آپ نے سورہ کوثر دم کر کے رکھ دی۔ اب اس کا کرنا کیا ہے، اسے بڑے دھیان سے آپ سنیے گا۔ اس کا آپ کو یہ کرنا ہے کہ ایک لونگ آپ وہاں پر رکھیں گے لوکر میں، جس جگہ بھی آپ گھر میں اپنے پیسے جمع کرتے ہوں، پیسے رکھتے ہوں۔ آپ کما کے لائے، آپ کو کمائی کا پیسہ ملا، اور جس جگہ پر چاہے وہ لوکر ہو، سیب الماری ہو، جہاں بھی آپ جس جگہ بھی آپ رکھتے ہوں، اس لونگ کو ان رقم میں، ان پیسوں میں آپ کو رکھ دینا ہے۔ اور دوسری لونگ آپ کو وہاں رکھنا ہے جہاں پر آپ کا سونا چاندی زیورات رکھا ہوا ہوتا ہے۔ دوسری لونگ آپ کو سونا چاندی زیورات میں آپ کو رکھ دینا ہے۔ اور تیسری لونگ آپ کو جو آپ کے پاکٹ منی ہوتی ہے نا، جو چاہے آپ وہ پرس رکھتے ہوں یا جہاں پر بھی جیب میں آپ سینے والی جیب میں پیسے وغیرہ رکھتے ہوں، تو تھیلی میں کر کے اس لونگ کو، اور تھیلی میں کرنے کے بعد میں پاکٹ منی میں آپ کو رکھنا ہے۔ جو جیب میں آپ کے ہر وقت پیسے رہتے ہیں، یہ وہاں پر رکھنا ہے۔ اگر آپ جیب میں نہیں رکھ سکتے ہیں تو جہاں پر آپ اپنا کاروبار کر رہے ہیں، دکانداری کر رہے ہیں، اور جہاں پر بھی آپ بیٹھتے ہیں، آپ کا جہاں پر غلہ وغیرہ آپ کا رکھا رہتا ہے، تو اس دراز میں آپ اس لونگ کو رکھیے گا۔ اگر آپ دکاندار ہیں اور جس دراز میں کسٹمروں کے پیسے آتے ہیں، اس میں آپ اس کو رکھ دیجیے گا۔ تو یہ 3 لونگیں آپ کو 3 جگہوں پر رکھنا ہے۔ اور یہ عمل آپ کو اور کرنا ہے کہ روزانہ 1 روپیہ، 2 روپے، 5 روپے، 10 روپے، جو بھی آپ کی حیثیت ہو، اس کے مطابق روزانہ فجر کی نماز پڑھ کے آ کے اپنے دن کی شروعات صدقے سے کرنا ہے۔ کیسے؟ صدقے سے۔ اگر آپ کے پاس 1 روپیہ ہے نا، تو 1 روپیہ لیجیے گا، اور صدقے کی نیت سے کسی غریب کو، کسی مسکین کو، کسی کو بھی، یا پھر گھر کے اندر ہی آپ ایک جو ہے گلک وغیرہ بنا لیجیے گا۔ روزانہ آپ اٹھے اور اس میں آپ نے پیسے ڈال دیے، روزانہ اٹھے اس میں آپ نے 1 روپیہ، 2 روپے، 5 روپے، 10 روپے ڈال دیے، تو آپ کی طرف سے یہ صدقہ بھی ہوتا رہے گا، اور ان پیسوں کو آپ جو ہے اکٹھا صدقہ کر دینا، کسی غریب کو دے دینا جب اکٹھے ہو جائیں تب۔ تو آپ کی طرف سے یہ روزانہ صدقہ کرنا ہے، یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ ایک دن وہ آئے گا کہ آپ اپنے محلے میں، آپ اپنے گاؤں میں، آپ اپنے شہر میں سب سے امیر، سب سے کبیر، اور سب سے یوں سمجھیے گا کہ مالدار آپ ہی کہلائے جائیں گے۔ یہ عمل اگر آپ نے کر لیا تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ لیکن جاتے جاتے ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں جو کہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں گے تبھی یہ عمل آپ کے اوپر کام کرے گا۔ اور اگر آپ نماز نہیں پڑھتے اور آپ سوچتے ہیں کہ میں ان لوگوں میں پڑھ کے اور اپنے یہاں جگہ جگہ رکھ دوں پھر میرا کاروبار چلنے لگے گا، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ کوئی بھی قرآنی عمل، کوئی بھی وظیفہ اسی وقت قبول ہوتا ہے جب آپ 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں گے۔ سمجھ گئے؟ اگر آپ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، آپ کوئی سا بھی تعویذ لے لیں، کوئی سا بھی وظیفہ کر لیں، کوئی سا بھی عمل کر لیں، آپ کے اوپر کام نہیں کرے گا۔ پھر کہتے ہیں کہ ہم نے تو کر کے دیکھ لیا لیکن ہمیں تو کوئی آرام ملا نہیں، ہمیں کوئی فائدہ ملا نہیں۔ آپ 5 وقت کی نماز پڑھیے گا اور اس عمل کو بھی کریے گا، پھر انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ دیکھے گا کہ ہر دن آپ کی زندگی میں الگ ہی بہاریں آتی چلی جائیں گی، اور لوگ آپ کو دیکھ کر کے حیرت میں پڑھتے چلے جائیں گے۔ تو اس ویڈیو کو آپ نے دیکھ لیا ہے تو اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔